अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उर्दू पीडिया में खुश आमदीद। नाजरीन गरामी, आपने अपनी जिंदगी में बेशुमार ऐसी प्रेम कहानियां पढ़ और सुन रखी होंगी जिनमें महबूब अपने हमसफर के लिए जान तक कुर्बान कर डालता है। लेकिन आज हम आपको मोहब्बत की एक ऐसी दास्तान सुनाने जा रहे हैं जिसे सुनने के बाद शायद आप हमारी बातों पर यकीन न करें, क्योंकि ये ऐसे पागल आशिक की कहानी है जो अपनी महबूबा के मरने के बाद 9 साल तक उसकी लाश से बदफेली करता रहा। इस सरफिरे डॉक्टर ने ऐसा क्यों किया और इसके नजरियात क्या थे, ये सब कुछ इस कीमती वीडियो में डिस्कस किया जाएगा। लिहाजा वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो आइए चलकर मौजू का बाकायदा आगाज करते हैं। मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, ये कहानी अमेरिका के एक कार्ल तंज़लर नामी एक डॉक्टर की है जो तकरीबन पूरी दुनिया घूम चुका था और दुनिया में उसे कामयाब तरीन डॉक्टर समझा जाता था। यही वजह थी कि ये डॉक्टर अपने पेशे में कामयाबी की वजह से बड़े बड़े अवार्ड भी जीत चुका था। कार्ल तंज़लर 1877 में पैदा हुआ था और मुबैना तौर पर इसने 1910 में ऑस्ट्रिया में मौसम के नमूनों का मुतालिया किया और तरबियत हासिल की। लेकिन जब वो अपनी तरबियत मुकम्मल होने पर वापस लौटने ही वाला था तो बदकिस्मती से पहली जंग अजीम का आगाज हो गया, जिसकी वजह से वो अपने आबाई शहर ना जा सका और वो पहली जंग अजीम के इख्तिताम तक ऑस्ट्रिया में ही रहा। घर वापस आने पर तंज़लर ने शादी की और इस शादी के नतीजे में 2 बच्चे पैदा हुए, जिसके बाद इसका पूरा खानदान फ्लोरिडा चला गया, जहां इसने अमेरिकन मैरीन अस्पताल में काउंट कार्ल वून कोसल के नाम से काम शुरू किया। एक दिन वो अपने अस्पताल में मामूल के काम में मसरूफ था कि क्यूबा से ताल्लुक रखने वाली एक अमेरिकी खातून मारिया एलिना अस्पताल में दाखिल हुई तो डॉक्टर कार्ल ने उसको देखते ही मोहब्बत के ख्वाब सजाना शुरू कर दिए। ये लड़की 1898 में वेस्ट में पैदा हुई और इसके वालिद सगार बनाने का काम करते थे, लेकिन इसकी परवरिश एक बड़े खानदान में हुई। मगर अचानक एक दिन बीमार होने के बाद इसे इसकी माँ अस्पताल ले आई, जहां इसका चेकअप किया गया तो मालूम हुआ कि इसे तप दिक की बीमारी है जो 1900 की दिहाई के अवाइल में एक बहुत मौलिक बीमारी समझी जाती थी और उस वक्त इस बीमारी का कोई भी इलाज दरियाफ्त नहीं हुआ था। लेकिन तप दिक के मरीजों के इलाज के लिए दरकार काबिलियत के फुकदान के बावजूद तंज़लर मारिया को बचाने के लिए पुरज़्म था और ऐसा करने की कोशिश में इसने मुख्तलिफ किस्म के खसूसी तौर पर तैयार करदा टॉनिक, एलेक्सर्स और दवाइयाँ इस्तेमाल की, मगर ये बीमारी दूर न हुई और सैकड़ों कोशिशों के बावजूद मारिया अक्टूबर 1931 में मौत का शिकार हो गई, जिसका सबसे ज्यादा दुख तंज़लर को हुआ क्योंकि वो इससे दिली मोहब्बत करता था। दोस्तों, इसी मोहब्बत के हाथों मजबूर होकर डॉक्टर तंज़लर ने वेस्ट के कब्रिस्तान में इसकी लाश की बाकियात रखने के लिए एक कीमती पत्थर का मकबरा खरीदने पर इसरार किया और इसके वालिदैन की इजाजत से इसकी लाश को अंदर से बंद करने से पहले इसकी तैयारी के लिए एक ममी साज की खिदमत हासिल की और मारिया की लाश को ताबूत में रखने से कबल इस पर मोम की एक बारीक तह चढ़ाई गई। दूसरी जानिब मारिया के खानदान वालों को ये एहसास भी नहीं था कि इस कब्र की वाहिद चाबी तंज़लर के कब्जे में रहेगी और डॉक्टर तंज़लर फौरी तौर पर इस मौके से फायदा उठाएगा, जिसके नतीजे में अब तक की सबसे मकरू कहानियों में से एक कहानी वजूद पाएगी। डॉक्टर तंज़लर तकरीबन 2 साल तक हर रात मारिया की कब्र का दौरा करता और इसकी लाश से जिनसी ज्यादती करता, लेकिन ये आदत नामालूम वजूहात की बिना पर मुलाजमत से महरूम होने के बाद अचानक बंद हो गई। अगरचे इसके अहले खाना ने रवैये में इस जबरदस्त तब्दीली को कदरे अजीब समझा, लेकिन वो इसके पीछे की कहानी का तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे। अप्रैल 1933 में कार्ल तंज़लर ने मारिया की लाश को मकबरे से निकाल लिया, जिसके बाद वो इस लाश को अपने घर ले आया, जहां वो पागलों की तरह इस लाश का ख्याल रखता, यहाँ तक कि हर 2 दिन बाद इस लाश के कपड़े भी बदलता और इसका मेकअप करता। और हैरत अंगेज तौर पर यह काम इसने एक पुराने हवाई जहाज के अंदर किया, जिसे इसने एक आर्जी लेबॉर्ट्री में तब्दील कर रखा था, जहां इस पागल डॉक्टर ने इस नौजवान लड़की के बोसीदा जिस्म को तरोताज़ा रखने के लिए कई मेडिकल फार्मूले तैयार किए, जिनमें मारिया की लाश के चेहरे की सालमियत और तरोताजगी को बरकरार रखने के लिए प्लास्टर ऑफ पेरिस भी बनाया और इसकी आंखों को हकीकी बनाने के लिए शीशे की आंखें बना डाली, जबकि इस सरफिरे डॉक्टर ने मारिया की हड्डियों के ढांचे को मजबूत बनाने के लिए कोट हैंगर्स और दीगर तारों का इस्तेमाल किया। दोस्तों, डॉक्टर तंज़लर ने मारिया की लाश को असली हालत में बरकरार रखने के लिए इसके धड़ को चीथड़ों से भर दिया था और इसकी खोपड़ी को असली बालों से ढांप दिया था, जबकि तंज़लर ने लाश से उठने वाले ताफुन को खत्म करने के लिए परफ्यूम्स और जरासीम कुछ स्प्रे का सहारा लिया।
اور ماریا کی لاش کو بظاہر زندہ رکھنے کے لیے لاش حنوط کرنے والے کیمیکلز کا استعمال کرتا رہا۔ کارل تنزلر نے ماریا کی لاش کو لباس، دستانے اور زیورات پہنا رکھے تھے اور اپنی محبوبہ کی لاش کو اپنے بستر پر سجا رکھا تھا، جسے وہ ہر روز اپنی جنسی ہوس کا نشانہ بناتا اور سو جاتا۔ اس کی مشکوک حرکتوں کے بعد اہل علاقہ کو بھی اس پر شک ہونے لگا اور وہ چھپ چھپا کر اس کا پیچھا کرنے لگے۔ ایک دن ڈاکٹر تنزلر شراب کی مستی میں اس لاش کے ارد گرد رقص کر رہا تھا کہ اہل علاقہ نے اسے دیکھ لیا اور چیخو پکار شروع کر دی، جسے سن کر تنزلر کافی ڈر گیا اور وہاں سے بھاگ نکلا۔ اسے بھاگے ابھی چند روز ہی ہوئے تھے کہ تنزلر کو اپنی محبوبہ یعنی ماریا کی لاش کی یاد ستانے لگی، لہٰذا وہ رات کے اندھیرے میں دوبارہ اپنے خفیہ مقام پر پہنچا اور ماریا کی لاش کو جنسی ہوس کا نشانہ بنانا شروع کر دیا اور اسی جوش میں عجیب و غریب آوازیں نکالنے لگا، جنہیں سن کر ایک بار پھر ارد گرد کے لوگ اکٹھے ہو گئے، لیکن اس بار انہوں نے مکمل طور پر اس کو گھیر لیا اور اسے سزا دینے کا فیصلہ کیا۔ لوگوں نے اسے پکڑ کر پہلے تو خوب مارا پیٹا اور پھر پولیس کے حوالے کر دیا۔ تفتیش کی گئی تو معلوم ہوا کہ وہ ہر روز ماریا کی لاش کو جنسی ہوس کا نشانہ بناتا تھا۔ اس کے کمرے سے نکلنے والی لاش پوری طرح سے گل سڑ چکی تھی اور اس لاش سے اتنی بدبو اٹھ رہی تھی کہ لوگ اس لاش کے قریب جانے کو بھی تیار نہیں تھے، لیکن اتنے شواہد ہونے کے باوجود بھی اس سر پھرے ڈاکٹر کو کوئی سزا نہیں دی گئی، کیونکہ اس وقت امریکہ میں کوئی ایسا قانون نہیں تھا جس میں لاش کے ساتھ جنسی تشدد کو جرم قرار دیا جا سکے، لہٰذا ڈاکٹر تنزلر اس مقدمے میں بچ نکلا۔ پیارے دوستو، دوسری جانب ماریا کی بہن کو جب اس سارے معاملے کا علم ہوا تو وہ فوراً تنزلر کے گھر پہنچی اور تمام الزامات پر جواب طلب کیے، لیکن تنزلر کے پاس ان سوالوں کے کوئی جواب نہیں تھے۔ اس صورتحال کے بعد ماریا کی لاش کو کہیں دور دفن کر دیا گیا اور اس کی دفن کی جگہ تنزلر سے چھپا کر رکھی گئی، کیونکہ ان لوگوں کا خدشہ تھا کہ ہو سکتا ہے کہ تنزلر ایک مرتبہ پھر اس لاش کو باہر نکال لے، لیکن یہ تمام کوششیں بیکار ثابت ہوئیں اور تنزلر نے قبرستان کے عملے کو بھاری رقم کا لالچ دے کر ایک مرتبہ پھر اس لاش کو چوری کر لیا اور اپنے گھر لے جا کر بدفعلی جاری رکھی اور مرتے دم تک اس کے ساتھ رہا، یہاں تک کہ جب ڈاکٹر تنزلر کی لاش کو اس کے گھر سے باہر نکالا گیا تو اس وقت بھی تنزلر اس لڑکی کی لاش کی باہوں میں تھا۔ یہ خبر بڑی تیزی سے پوری دنیا میں پھیل گئی اور لوگ دور دور سے بوسیدہ لاش کو دیکھنے آنے لگے، جس کے بعد اس لاش کو ایک میوزیم میں رکھ دیا گیا۔ ڈاکٹر تنزلر کی موت کے بعد جب اس کی جانب سے لکھی گئی بایوگرافی سامنے آئی تو اس میں بڑے بڑے انکشافات دیکھنے کو ملے، جن میں سے ایک یہ تھا کہ ماریا نامی لڑکی تب دق کی وجہ سے نہیں مری تھی، بلکہ اسے ڈاکٹر تنزلر نے خود زہر دے کر مارا تھا تاکہ وہ مرنے کے بعد اس کے جسم سے کھیل سکے، اور پھر ایسا ہی ہوا جیسا اس نے سوچا تھا۔ یہاں آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ یہ تمام باتیں من گھڑت اور جھوٹ پر مبنی ہیں، اور حقیقت میں ڈاکٹر تنزلر ایک ایماندار اور نیک شخص تھا۔ ڈاکٹر کارل تنزلر کی اس کہانی کے بارے میں آپ دوست کیا رائے رکھتے ہیں؟ کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کرتے ہوئے دیگر دوستوں سے شیئر کر دیجیے۔ ایسی ہی انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، ملتے ہیں کسی نئی اور انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔